बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरी मैंने एक ही शेयर करनी है और स्टोरी यही है, पोस्ट इलेक्शन सिनेरियो, हर लम्हा बदलती सूरत हाल। अब पीटीआई ने अपने वज़ीर आज़म के नाम का जो ऐलान कर दिया है कि जी हमारा वज़ीर आज़म ये होगा, उनको नामज़द कर दिया है। इस पे बात करेंगे और साथ ही बहुत बड़ा यू टर्न भी लिया है कि हम पीपल्स पार्टी से भी बात करेंगे और किन किन जमातों का कहा है, क्या सूरत हाल कौन सा टर्न लेने जा रही है। ये बहुत बड़ी ब्रेकिंग है। अभी चंद मिनट पहले असद कैसर साहब ने, बैरिस्टर गौहर साहब ने, इन लोगों ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, बहुत ही दबंग किस्म की। कल मौलाना साहब की, आज इनकी। हो क्या रहा है, क्या होने जा रहा है, क्या शहबाज शरीफ साहब की कुर्सी ख़तरे में पड़ गई है, क्या सूरत हाल क्या है, सब पे बहुत ही खुल के बोलना है। और जनाब सबसे पहले आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जहां घंटी का निशान बना हुआ है उसे प्रेस कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। हमारे बाकी प्रोजेक्ट्स भी चल रहे हैं, लेकिन रमज़ानुल मुबारक से पहले पहले 25 से 30 मसाजिद में हमने वाटर प्रोजेक्ट्स लगाने हैं, क्योंकि हम तो वैसे लगा रहे हैं आपके तावन और अल्लाह के करम से। तो ये उन जगहों पे लग रहे हैं जहाँ पे नमाजी और रोज़ादार भी वो पानी इस्तेमाल करें, कम्युनिटी भी पानी इस्तेमाल करे। तो ये अच्छी बात है। उन्होंने हमें रिक्वेस्ट की थी कि 25-30 मसाजिद, हमने कहा जी बिल्कुल इंशाल्लाह। इसी तरह जहाँ मसाजिद में नमाजी भी पानी इस्तेमाल करें, रोज़ादार भी और वो अहलियान इलाका भी, इससे अच्छी बात क्या है। उसकी लोकेशन तब्दील की है तो ये डबल सवाब हो गया। तो ये नंबर भी डिस्प्ले हो रहा है और आप बहुत ही ताउन फरमा रहे हैं। और आ जाएँ भाई, अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, कल मौलाना साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस भी देखी, अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है। मैं आपको कुछ बहुत ही अंदर की बातें बताता हूँ कि खिचड़ी क्या पक रही है, क्या मसला है, क्या शहबाज शरीफ साहब की कुर्सी ख़तरे में पड़ गई है। क्योंकि पंजाब में तो ये हुआ है कि मरीम नवाज शरीफ साहबा वज़ीर आला की उम्मीदवार नामज़द हुई हैं और उनके अब अपने भी को तकरीबन 153 ये उनके पास एक सादा मेजॉरिटी आ गई है, सादा अक्सरियत आ गई है। वो पहले उनके पास सादा अक्सरियत है, अब यानी कि उनकी सादा अक्सरियत अपनी आ गई है। कुछ आज़ादों की शमूलियत के बाद आज़ादों ने शमूलियत अख्तियार की है, और जब भी किसी पार्टी में कोई आज़ाद शमूलियत अख्तियार करता है, वो उसी पार्टी का बाकायदा उसी तरह मेंबर बन जाता है जैसे कोई पहले मेंबर होते हैं। और अगर फिर वो क्रॉस करना चाहे, फ्लोर क्रॉसिंग, तो वो उसके पास वो ऑप्शन नहीं होती, उसके खिलाफ कार्रवाई भी हो सकती है फ्लोर क्रॉसिंग के कानून के तहत। ये मैं आपको कानून बता रहा हूँ, बाकी कानून को इधर उधर तोड़ने मोड़ने वाले वो तो फिर आपको पता है, कानून वैसे ही पाकिस्तान में मोम की नाक है, जिधर उठा के जिधर लगा दें, मर्जी है आपकी। तो लेकिन कानूनी पोजीशन ये है कि फ्लोर क्रॉसिंग का, लेकिन फिर भी कानून तो होता है, कानून तो कानून है। अच्छा, अब बात यह है कि अभी अभी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है असद कैसर साहब, और दो तीन बातें इसमें बड़ी अहम हैं, और साथ ही बैरिस्टर सैफ साहब और इन लोगों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। और उन्होंने उमर अयूब साहब को, उमर अयूब साहब आपको मालूम है कि जनरल अयूब साहब के पोते हैं, और जनाब गौहर अयूब साहब जिनका अभी हाल ही में इंतकाल भी हुआ, और गौहर अयूब साहब के फर्जंद अर्जमंद हैं और वो भी अंडरग्राउंड हैं, उन पर भी मुकदमात हैं 9 मई के। तो माशाअल्लाह पीटीआई ने वज़ीर आला भी 9 मई वाला बना दिया, और खैर से जो है ना, उमर अयूब जो वज़ीर आज़म के उम्मीदवार हैं वो भी 9 मई वाला अनाउंस कर दिया। तो किधर गए जनाब वो बड़ी बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंसें, और किधर गई जनाब उस वक़्त के वज़ीर आज़म जो बड़े कर्रो फर से हमें बता रहे थे, शहबाज शरीफ साहब, कि ये जो 9 मई है, ये मौजूद है ना, ये जो 9 मई है, ये असल में आर्मी चीफ के ख़िलाफ़ प्लानिंग थी, ये असल में पाक फ़ौज के ख़िलाफ़ साजिश थी, ये असल में मुल्क के ख़िलाफ़ साजिश थी। तो इसका मतलब ये है कि 9 मई वाले ही जिनको गद्दार कहा गया, वही वज़ीर आज़म के भी उम्मीदवार और वही वज़ीर आला के भी उम्मीदवार। तो 9 मई वालों को तो उन्होंने किस तरह का मैसेज दिया है, 28 मई वालों को या रियासती इदारों को, या इनको मैसेज क्या दिया है कि ये 9 मई वालों को हम बनाएंगे। कल भी शेर अफजल ने कहा कि 9 मई चाहे वो दोबारा हो या 10-12 हो, ठीक है ना, चाहे दूसरी दफ़ा हो जाए या 10 बार हो जाए, इससे हमें फ़र्क नहीं पड़ता। तो इस तरह की बदमाशी माजत के साथ और इस तरीके से, तो किधर गए रियासती इदारे, और किधर गए जिन्होंने आज भी अली अमीन को अपने छतरी तले बिठाया हुआ है। खैर उसको छोड़ दीजिए। तो बहरहाल अब बात यह है कि उन्होंने 2-3 बातें बड़ी अहम की। एक तो उन्होंने अमेरिका को लथाड़ा पथाड़ा
बैरिस्टर सैफ ने भी कहा कि अमेरिका हमेशा करप्ट लोगों की और आमरों की हिमायत करता है, और साथ ही उन्होंने फिर ये भी कहा कि अमेरिका को चाहिए कि धांधली पर आवाज़ उठे। चूंकि अमेरिका ने अब वो कुछ नहीं कर पाया, इस वजह से अमेरिका पे वो चढ़ दौड़े। एक तो अमेरिका को फिर से उन्होंने गालियां देना शुरू कर दी, अब यूथियों का फिर से वही गुलामी ना मंजूर, और हम कोई आज़ाद, हम तो गुलाम हैं, हम तो आज़ाद हैं, और ये है क्या हम तो गुलाम हैं कि जो तुम कहोगे वो मान लेंगे। फिर वो अमेरिका पे चढ़ दौड़ेंगे यूथियों का, फिर से यूथियों को नई चाबी भरी गई है। अच्छा, अब उसके बाद आ जाएं, उन्होंने कहा है जनाब कि हमारे जो उम्मीदवार हैं वो उमर अयूब साहब हैं, और साथ ही उन्होंने ये भी कहा है कि बानी पीटीआई ने हमें मुज़ाकरात का टास्क दिया है, हम तमाम उन जमातों से मुज़ाकरात करेंगे, राब्ता करेंगे कि जो एहतजाज कर रही हैं इलेक्शन के ख़िलाफ़, उनमें से सबसे पहले JUI का नाम है। ठीक हो गया। हम मौलाना फजल रहमान साहब से भी रब्ता करेंगे, जमात इस्लामी से भी रब्ता करेंगे, ANP से भी रब्ता करेंगे, बाकी दीगर जमातों से भी हम रब्ता करेंगे, जो दीगर जमात मसलन GDA है वगैरह वगैरह, बाकी जितने भी हैं। तो ठीक है। अच्छा, एक ख़ास बात उन्होंने की, उन्होंने कहा हम अभी पीपल्स पार्टी से भी रब्ता करेंगे। ठीक है ना। ये क्या चक्कर है? पीपल्स पार्टी तो ऑलरेडी अनाउंस कर चुकी है कि हम नून लीग को वोट देंगे। गो के पीपल्स पार्टी पहले PTI के साथ मिलना चाह रही थी, लेकिन पीपल्स पार्टी अब अनाउंस कर चुकी है कि हम तो नून लीग को वोट देंगे। ठीक है ना। और नून लीग को हम उसके उम्मीदवार को, और उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हो चुकी है, सारा कुछ। वो भले बादले नाखास्ता हो, लेकिन हो चुकी है। जिसने बिठाना था उन्होंने बिठा दिया है साथ। वही जो बिठाते होते हैं, बिठाते भी वही हैं और उठाते भी वही हैं। हाँ, समझ आ गई ना आपको ना। बाकी माशाल्लाह मुझसे बहुत ज़्यादा समझदार हैं। ठीक है ना। जो बिठाते हैं वही उठाते भी हैं, वही लिटाते भी हैं। हाँ, अच्छा, समझ आ गई ना। आगे चलें। अब पीपल्स पार्टी का उन्होंने कहा कि जनाब हम उनसे भी रब्ता करेंगे। ये क्या चक्कर है? ये ऐसे नहीं कह दिया उन्होंने, ये मेरे पास इतलात हैं, आपको मैं बता दूँ कि ये अब भी मलिक रियाज साहब की सरतोड़ ये कोशिश है, मलिक रियाज बहरिया टाउन वाले, कि किसी तरीके से, और वो कुछ ऐसे अनासर को भी इस्तेमाल कर रहे हैं वो बहुत सा। अब कल मौलाना साहब ने आसमा शिराजी साहबा को इंटरव्यू देते हुए कहा है कि इस्टेब्लिशमेंट ने हर सीट पर पैसे लिए हैं, अरबों रुपए लिए हैं, अरबों रुपए। ये रिजल्ट भी इस्टेब्लिशमेंट ने बनाए हैं, एक एक रिजल्ट, एक एक फॉर्म इस्टेब्लिशमेंट ने बनाया है, एक एक हल्के का रिजल्ट उन्होंने, और अरबों रुपए लिए। ये सीटें अरबों रुपए की बिकी हैं। ठीक है। अब मैं मुझ नाचीज़ जो आप मुझे सुनते हैं एतमाद के साथ, प्यार मोहब्बत आपका जो मिलता है मुझे, और मुझे भी आपका इंतहाई एहतराम है। बात यह है कि मैं आपको पहले कह चुका हूँ कि ये जो आज़ाद आए हैं ये पैसे दे के आए हैं। अब ये पता नहीं पैसे कहाँ कहाँ गए हैं, और फिर इन आज़ादों को कहाँ कहाँ किस किस तरीके से जैसे जैसे इधर उधर एडजस्ट करवाने का प्लान था। प्लान लंबा था। अब मसला ये है कि वो PTI वालों ने उनके घरों पर हमला करना शुरू कर दिया है। फिर उसके बाद ये उन्होंने कहा अभी थोड़ा रुक जाओ, क्योंकि अक्सरियत हासिल हो गई है ना नून लीग और पीपल्स पार्टी और MQM ना, तो अभी ये हंगामा नहीं क्रिएट करना, अभी थोड़ा सा रुक जाएं। इन आज़ादों को बाद में इधर उधर करते रहेंगे, वो उनका बड़ा अच्छा प्लान है। ठीक है ना। और वो करते भी रहेंगे, और वो जब करेंगे तो फिर वो आपको पता है वो बहुत सारी। तो अब मौलाना साहब ने कहा है कि यहाँ पे अरबों रुपए लिए गए हैं। ये सारी गेम ही इसी चक्कर की थी। अब जनाब क्या है मलिक रियाज साहब का, मलिक रियाज ने भी अपना पैसा भी लगाया, अपना असर रसूख भी इस्तेमाल किया, और फैजी टोला वही वो इस्तेमाल हुआ उनकी आज भी ये कोशिश है कि किसी तरीके से पीपल्स पार्टी और PTI की हुकूमत बन जाए, क्योंकि फिर मेरे वारे नहीं आ रहे हैं यहाँ पर। तो फिर मसला है, फिर अगर यहाँ पे तो नून की गड़बड़ साथ साथ लगी रहेगी तो उसमें। लेकिन एक बात ही है, अब बहुत सारे लोग कह रहे हैं क्या शहबाज शरीफ साहब की कुर्सी खतरे में है। भाई मुझे नहीं लग रही। उसकी वजह यह है कि शहबाज शरीफ साहब से बड़ा ताबेदार बंदा आज तक पैदा ही नहीं हुआ। समझ आ गई ना। ठीक। उनमें बगावत वाला या मज़ाहमत वाला बटन ही कोई नहीं, ये पक्की बात है, लिख रखो। ठीक है ना। जो एक पुल का क्रेडिट यहाँ पर ये बाईपास बना 12 में, ये जो मरी की तरफ जाता है, एक पुल का क्रेडिट जो आर्मी चीफ को देता है,
اس سے بڑا تابعدار ہو سکتا کسی کا باپ ہی نہیں ہو سکتا، ٹھیک ہے نا۔ شہباز شریف صاحب میں مزاحمت والا بٹن ہی پیدا کوئی نہیں ہوا۔ میں کہتا ہوں کوئی بھی دوسرا سیاستدان الٹا کھڑا ہو جائے، شہباز شریف صاحب جیسی تابعداری نہیں کر سکتا۔ تو اسی وجہ سے تو شہباز شریف کی کرسی کو کوئی بھی کسی قسم کا خطرہ نہیں ہے بھائی۔ یہاں تک اس حد تک تو میرے نون لیگی بھائیوں کو مبارکباد ہو، سمجھ آ گئی ہے۔ ہاں البتہ یہ ہے کہ مریم نواز صاحبہ کو بھی نواز شریف کی طرح سیاست نہیں کرنی ہوگی۔ اگر وہ نواز شریف کی طرح انہوں نے سیاست شروع کر دی تو دوسرے دن گھر چلی جائیں گی، وہ پیویلین لوٹ جائیں گی۔ ان کو اپنا سیاسی وارث اپنا سیاسی جو ہے سامنے سیاسی قبلہ، وہ اپنے چچا شہباز شریف صاحب کو بنانا پڑے گا، والد صاحب کو نہیں۔ والد صاحب تو مزاحمتی بندے ہیں، وہ بگڑ جاتے ہیں، اسی وجہ سے تو ان کو خیر سے مائنس کیا گیا، اس وجہ سے کہ ان کو اب شہباز شریف کو فالو کرنا پڑے گا، مریم نواز کو۔ وہ یہاں پر نواز شریف کو نہیں، شہباز شریف کو۔ اگر انہوں نے شہباز شریف کو فالو کیا تو پھر وہ وزیر اعلیٰ کے بعد وزیر اعظم بھی بنیں گی۔ اور اگر انہوں نے کوئی ادھر ادھر کہیں مزاحمت یا رکاوٹ یا کوئی آنکھیں دکھانے یا یہ والی کرنا شروع کی تو پھر آپ کو پتہ ہے پھر وہ سازش ہوتے ہوئے دیر لگتی نہیں ہے، 2 منٹ میں سازش ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو بات یہ ہے، اب آپ اندازہ کیجئے حالت تو یہ ہے نا کہ یہاں دوسری طرف یہاں جب نواز شریف صاحب آئے تو اس وقت انہوں نے کہا جی ہم تو جیتے جتائے ہیں، ان کو اس طرح سے جھانسا دیا گیا، ہم تو بالکل وہ سارے ہمارے ساتھ ہیں، نکلے ہی کوئی نہیں، کمپین ہی کوئی نہیں کی انہوں نے۔ اور ساتھ کمپین تو چھوڑ دیجئے، باقی پارٹیوں کے ساتھ رابطہ تک نہیں کیا۔ مولانا صاحب خود ناراض تھے کہ انہوں نے تو سلام دعا تک کوئی نہیں کیا، باقی پارٹیوں کے ساتھ رابطہ ہی ختم کر دیا ہے، صرف اس وجہ سے بیٹھ گئے کہ جی ساڑی تے گل ہو گئی ہے، اسی گل نے مروا دیا ہے۔ انہوں نے نہ کمپین کی، نہ کوئی رابطے کیے، نہ کچھ کیا۔ اب اس کے بعد یہ اینڈ تک، حالانکہ نواز شریف صاحب وزیر اعظم بننے کے لیے بالکل ریڈی تھے، وہ تو کہہ رہے تھے 10 سال چاہیے استحکام کے لیے، وہ تو اپنی پریمیئر شپ کے لیے، وہ تو لوگوں کہہ رہے تھے جو مجھے ہٹا رہے تھے وہ تو چلے گئے، میں آج بھی کھڑا ہوں۔ اب تو حالت یہ ہے کہ بہت سارے لوگ ان کو قومی اسمبلی کی سیٹ بھی چھوڑنے کا مشورہ دے رہے ہیں کہ جی چھوڑیں، پر دفع کریں، کیونکہ وہ مقصد کہنے کا یہ ہے کہ یہ بس آپ آئیں گے اور ساتھ ہی آپ کی جگہ کوئی بھی بیٹھے، آپ قومی اسمبلی میں جائیں گے تو یہ شیر افضل مروت جیسا بدتمیز آدمی آپ کو تنگ کرے گا، یہ کرے گا، وہ کرے گا، اس طریقے کی باتیں ہو رہی ہیں، ٹھیک ہے نا۔ اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ نون کو کس طرح کا دھوکہ ہوا ہے۔ دوسری طرف آپ پروپیگنڈا کا آپ دیکھیں تو کہتے ہیں کہ جناب عمران خان صاحب تھے تو ملاقات کے لیے جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی گئے ہیں، ہاں جی ٹھیک۔ پھر اس کے بعد کسی نے کہا جی نہیں وہ تو نہیں گئے، لیکن ایک دوسرے لیفٹیننٹ جنرل صاحب گئے ہیں، پتہ نہیں اویس دستگیر صاحب کے کیا ان کا نام بتایا جا رہا ہے، اور وہ انہوں نے جا کے عمران خان کو پیشکش کی ہے کہ جی آپ سے آپ کے یہ سہولتیں ملیں گی، ہم آپ کو بنی گالہ بھی شفٹ کر دیتے ہیں، آپ کا اپنے پارلیمنٹ میں بھی رہیں گے، یہ سارا کچھ اسی طریقے سے رہے گا، آپ کو بعد میں فیسیلیٹیٹ بھی کر دیا جائے گا، لیکن ابھی آپ سسٹم کو چلنے دیں، ابھی آپ کیونکہ اکانومی بہت خراب ہے اس وجہ سے IMF پروگرام کینسل کر دے گا، ابھی آپ ملک کو چلنے دیں۔ میں چھوٹی سی بات کرنی ہے، مجھے نہیں پتا اگر یہ سچ ہے، پہلی بات 2 باتیں ہیں، اس بات پر ISPR کا ریئیکشن آنا چاہیے، ان کا رد عمل آنا چاہیے کہ یہ سچ ہے یا جھوٹ ہے، نمبر 1۔ اور اگر یہ سچ ہے اور اگر ایسا ہی ہے کہ اتنی ریاست مجبور ہو گئی ہے کہ عمران خان سے منت سماجت کرنے جیل چلی گئی ہے، اور ریاستی ادارے اور اسٹیبلشمنٹ اور پاک فوج اور جرنیل وہاں پہ عمران خان کے جا کے جیسے یوتھیے کہہ رہے ہیں کہ پیر پکڑ رہے ہیں اور عمران خان ان کو انکار کر رہا ہے، اگر اتنی ہی مجبوری آ گئی ہے تو پھر وہی والی بات، مجھے چھوٹا سا لطیفہ وہ یاد ہے، وہ آپ کو بھی پتہ ہے نا، وہ بات یہ ہے کہ اگر بالفرض وہ کوئی کہتے ہیں نا کہ میں کسی قوم سے نہیں، میں اس وجہ سے معاف کیجئے گا، میں اس طرح کا بندہ ہی نہیں ہوں، میں ہر قوم کا ہر پیشے کا احترام کرتا ہوں، تو وہ کہتے ہیں نا کہ ملکہ برطانیہ کا دور تھا اور کوئی جنگ شنگ لگی تو وہ جیسے تو وہ کچھ لوگ آ گئے بھرتی کے لیے حکومت والے، اور ایک میراثی کے گھر، تو ان کے بیٹے کو پکڑ کے جین کو بھرتی کرنا ہے، تو ان کی والدہ جو ہے نا وہ سامنے آ گئے، اس آکھے بیٹا یہ تسی کتھے لے کے جا رہے ہو میرے پتر نو؟ اس آکھے جی ملکہ نو تھوڑے پتر دی ضرورت پہ گئی ہے، تھانوں تے فخر کرنا چاہیے۔ اس آکھے پتر اے تے نفیس طبقہ، اے تے گانا بجانا تے ڈھول تے اس قسم دا، اے تے مارشل ریس ہے ہی نہیں، تے تسی کتھے لے کے جا
چاہ رہے ہو؟ انہوں نے کہا اچھا پہلے تو انہوں نے نا ان کی والدہ نے کافی کوشش کی بیچاری نے، تو پھر انہوں نے کہا کہ جب ان کو پتہ چلا کہ یار یہ نہیں چھوڑتے، یہ لے کے جائیں گے، تو انہوں نے کہا جی آپ اس کو کدھر لے کے جا رہے ہیں؟ کہ جی ملکہ کو ضرورت پڑ گئی ہے اور یہ آپ کا بیٹا ادھر جنگ لڑے گا اور یہ حسین۔ انہوں نے کہا جی پتر یہ اگر اتنے نوبت آ گئی ہے نا کہ میرا پتر جنگ لڑے گا، میراسی دا پتر، تو انہوں لے کے جا رہے ہو، تو پھر ملکہ نو کہو دشمن نال صلح کر لو۔ مقصد کہنے کا یہ ہے کہ اگر عمران خان کے جوتے پکڑنے کی نوبت آ گئی اور وہاں پہ بیٹھنے کی، اور ریاست وہاں پہ بیٹھ کے ان کو منت سماجت کر رہی ہے کہ خدا کے لیے ملک کو چلنے دو، تو بھائی ایسی کوئی قیامت نہیں آ گئی، عمران خان کو جیل سے نکالو اور جا کے وزیر اعظم بٹھا دو۔ اس ملک کی سزا عمران خان ہے، اس ملک کے عوام کے لیے عذاب عمران خان ہے۔ یہ اللہ اور رسول کا فیصلہ ہے، قرآن کا فیصلہ ہے۔ اسی طریقے سے جس طرح کے عوام اسی طرح کے حکمران، اس میں ایسی کون سی بات ہے؟ تو پھر آپ منت سماجت کرنے، یا تو ریئیکشن آنا چاہیے کہ یہ جھوٹ ہے یا سچ ہے، یہ رد عمل آنا چاہیے، اس کا جواب آنا چاہیے، اور اگر جواب نہیں آ رہا تو پھر ان کو بٹھائیں۔ اس میں کباہت کون سی ہے؟ جن کی اتنی مجبور ہو گئی ریاست کے منتیں کر رہی ہے، اگر میں کہہ رہا ہوں اگر ایسا ہی ہے کہ وہ منتیں کر رہی ہے تو پھر تو ان کو بٹھائیں اور وہاں پر جو ہے نا ان کو وہ کریں۔ اب اتنی کامیابی کے ساتھ پروپیگنڈا کرنا اور پھر سارا چپ لگ گئی ہے ہر کسی کو کہ جی جرنیل کی وہاں پہ، اگر واقعی جرنیل ہی جا رہے ہیں عمران خان سے منتیں سماجتیں کرنے تو پھر عمران خان کو بٹھاؤ بھائی، تاکہ میں تو کہتا ہوں بٹھائیں، اللہ کرے اس قوم کو چینی 10,000 کلو ملے۔ یہ اب جو بندہ، کسی نے بھی مجھے مہنگائی کا میسج کیا نا، کسی نے بھی، میں تو نہیں کہوں گا، میں تو بالکل اس کا، میں تو سخت خلاف ہوں اس چیز کا، کہ میں کہتا ہوں کہ بھائی شہباز شریف کو میں کبھی سفارش کروں یا ویڈیو کے ذریعے یا کبھی لائیو یا کبھی بھی، یا اس حکومت کو کہ آپ مہنگائی کام کرو، آپ یہ کرو، اللہ کرے خود کریں، اللہ کرے مہنگائی ہو کم، اللہ کرے بجلی کے بل کم۔ میری دلی خواہش، اگر ذاتی خواہش پوچھے نا، میں تو ان کو یہاں سے اپنے اس پلیٹ فارم کے ذریعے بھی کہوں گا بھئی یہ قوم اسی لائق ہے کہ اس کو 10,000 روپے کلو چینی کر دو، 8,000 روپے کلو آٹا کر دو، 10,000 لیٹر پیٹرول کا کر دو، بجلی کے بل جو 50,000 40,000 30,000 آ رہے ہیں وہ 4 لاکھ کر دو۔ کیوں؟ ایک قوم سستائی والی، پرفارمنس والی ہے ہی نہیں، یہ پرفارمنس کے چکر میں ہی نہیں آتی، یہ نعرے کے چکر میں آتی ہے۔ آخر پہ جب نکلو جھوٹ موٹ کے رو لو اور نعرے لگاؤ، بیانیاں بناؤ، امریکہ نے مجھے نکال دیا ہے، مجھے یہ امریکہ کھا گیا ہے، یہ تو ہم کو غلام ہیں، میں اپنی قوم کو غلامی سے آزاد کراؤں گا، یہ ہے وہ ہے، علامہ اقبال کے 2 4 6 ترانے ادھر ادھر اشعار کر کے یہ قوم ویسے ہی آپ کو پتہ ہے چول بدھو بن جاتی ہے، اور وہ پھر آپ کو اچھی طرح سے پتہ ہے۔ مقصد کہنا ہے، میں آخر پہ اسی پہ ویڈیو ختم کر رہا ہوں۔ یہ کہیں پر میں گیا مارٹ میں، تو وہ پھر جو ہے نا ایک یوتھیا بھی وہ کسی کے ساتھ، آج کل ہر جگہ پہ ہی سیاست کی وہ جو ہے نا بحث ہوتی ہے، تو وہ یوتھیوں نے ایک دوسرے کے ساتھ اور باقی سب کے ساتھ بحث ہر جگہ پہ کی ہوئی اور ہر حوالے سے، تو وہ بتا رہا ہے کہ جناب عمران خان نے تو نہیں مانا، وہ تو کہتے ہیں کہ آپ نکلیں، اور بس یہ ہمیں بتایا ہے فلاں صاحب نے بھی، وہ کوئی نام لے رہے تھے کچھ یوٹیوبرز کے بھی وغیرہ وغیرہ، تو انہوں نے کہ بس یہ آتے ہیں اگلے 4 روز میں وہ باہر نکل آئیں گے اور اگلے 3 دن میں وہ وزیر اعظم بن جائیں گے، بات اتنی سی ہے۔ میں نے کہا یار یہ تو اگر بالفرض ان کے پاس میجارٹی پوری ہو بھی جائے تو تب بھی وہ یہ نہیں ہو سکتے، ان پہ جتنے کیسز ہیں جیسے کہ اگلے 4 روز میں وہ نکل آئیں اور اگلے 3 دن میں وزیر اعظم بن جائیں۔ تو وہ کہہ رہے ہیں کہ نقوی صاحب آپ بھی اس طرح سے باتیں کرتے ہیں، مایوسی نہ پھیلایا کریں، اللہ کے لیے کوئی ناممکن بات ہے۔ اب دیکھو نا ایموشنل بلیک میلنگ کس طرح سے کرتے ہیں یوتھی کس طرح سے کرتے ہیں۔ اللہ کے لیے، اللہ کے سامنے کوئی ناممکن بات ہے صحیح، وہ چاہے تو وہ یوں کر کے کر دے، سارے اس کے کیسز بھی ختم کر دے اور سارے اس کے۔ اب یہ ایموشنل بلیک میلنگ، اب میں نے اسے وہاں تو کچھ نہیں کہا، اب آپ کو پتہ یوتھیوں کی عادت کا، میں نے کہا بھائی آپ اندازہ کیجئے کہ اللہ کے لیے یہ ناممکن ہے کہ وہ یوتھیوں کا اپر چیمبر بھر دے، نہیں ہے ناممکن نا، لیکن وہ نہیں بھر رہا، وہ خالی رکھ رہا ہے۔ اسی وجہ سے ہم کہتے ہیں کہ یوتھی کسی بات کو نہیں سمجھ سکتے، کیونکہ یوتھیوں کا اپر چیمبر فارغ ہے۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، آپ کا بہت بہت شکریہ۔